सबसे पहले तो मैं आपके तमाम हजरात का चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ। शॉर्ट नोटिस पे मैंने सुबह इतला दिया और आपने जिस तरह हाज़िरी दी है, आपने अपने सहाफ़त का वो सबूत दिया है कि आप जानना भी चाहते हैं और लोगों को पहुंचाना भी चाहते हैं, क्योंकि आप लोगों का काम है। मैं थोड़ी सी सियासी बातें भी आपके सामने कुछ पहले शेयर करूंगा। जो मौजूदा मुल्क के हालात बने हैं इंतहाई तकलीफ़ देह है और हर तरफ से मुल्क बहरानों का शिकार है। खुसूसन हमारे पख्तून बेल्ट में खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी दोबारा सर उठा रही है और ऐसे ऐसे हालात सामने आ रहे हैं कि वो ना आदमी देख सकता है ना सुन सकता है। जिस तरह परसों हमारे पेशावर में दोबारा एक ऐसा अलमनाक वाक़या हुआ, जो मैं इस्लामाबाद में था, मौलाना फजल रहमान साहब भी उधर थे, और जो हमें इतला आती थी वो इतनी दिलखराश थी कि बाकी हम उसको ना सुन सकते थे और ना लोगों से मालूमात ले सकते थे। उसकी हम मजम्मत भी करते हैं, लेकिन इन चीज़ों को हमने बारीकबीनी से देखना है कि क्या हालात है कि दोबारा हमारे सारे पख्तूनों का और सूबे के बलूचिस्तान बलोचों का यहाँ पर जो हाल बन गया है वो भी इंतहाई तशवीशनाक है। और पूरे मुल्क में हुकूमत नाम की कोई चीज़ नहीं है। वहाँ पर वफाक में अगर आप देखें तो वज़ीर-ए-आज़म नाम की कोई चीज़ नहीं है। वहाँ पर सिर्फ बातें हैं, बाकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो मुकम्मल तौर पे तबाह है। महंगाई इस हद तक बढ़ गई है कि यहाँ पर अब गरीब लोग तो छोड़ दे, जो नीचे का तबका था, एक सफ़ेद पोश तबका जो बड़े इज़्ज़त वक़ार के साथ ज़िंदगी गुजार रहा था, वो भी अभी इतनी मुश्किल में है कि वो किस तरह हम अपने बच्चों की फ़ीस अदा करें और अपने लोगों को जो हमारे ज़िंदगी हो किस तरह गुजारें। और ख़ुसूसन जो गवर्नमेंट सर्वेंट है वो भी इतने मुश्किलात का शिकार हैं कि ना वो बच्चों का फ़ीस दे सकते हैं और ना अपने घर को चला सकते। और आप सहाफ़ी हज़रात भी ज़रा देखें कि आप लोगों का अभी क्या हाल है। इस तरह पूरे मुल्क के हर तबका अगर आप देखें, किसान जो है, मज़दूर जो है, और दावे ये थे कि हम इस मुल्क को ऐसा मुल्क बनाएंगे कि बाहर के लोग मुल्क नौकरियों के लिए आएंगे। अभी बाहर को तो छोड़ दे, अपने मुल्क के लोगों को, इतने लोगों को निकाला नौकरियों से और इतने लोगों को बेघर किया कि उसकी मिसाल पूरी तारीख में नहीं है। तो एक नाकाम हुकूमत है। लेकिन शुक्र है कि हमारे कायद हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब ने इस हुकूमत के ख़िलाफ़ और ख़ुसूसन इमरान नियाज़ी के ख़िलाफ़ 10 साल पहले ये इंकशाफात किए थे और आज उसके इंकशाफात सारे साबित हो रहे हैं और लोग समझ रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब की बातें दुरुस्त थी। कोई सियासी पार्टी इसके लिए तैयार नहीं थी कि ये ज़ाती इल्ज़ामात है, लेकिन अब नून भी कहती है, पीपल्स पार्टी भी कहती है, सारी कौम परस्त जमातें, मजहबी जमातें भी कहती है कि मौलाना फजल रहमान साहब ने जो कुछ बताया था इमरान खान के बारे में वो बिल्कुल सच है। और उसके बाद 4 साल जो उसने एक तहरीक चलाई जिस तक तकलीफ का उसको सामना हो, और कल परसों आपसे मिले थे, उसने, आप लोगों ने उसका चेहरा भी देखा होगा, जो थकावट की वजह से और यहाँ पर उसको जो दिन रात काम है उसकी वजह से उसका चेहरा जो है वो भी बिल्कुल इस तरह उसका रंग बदल गया है। लेकिन आखिर में इंशाल्लाह वो रंग ला रही है। सारे उसके जो इंकशाफात थे और उसकी जो थी, तो इंशाल्लाह अभी वो वक़्त आ गया है कि इस सारी कौम को इंशाल्लाह अनकरीब, खुदा करे ऊपर फैसले तो ऊपर की ज़ात की तरफ से, लेकिन होम ग्राउंड बिल्कुल मुकम्मल है इंशाल्लाह। और अनकरीब 2-4 दिनों में इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि रिक्विजिशन भी हो जाएगी और इसके बाद आदम एतमाद भी पेश हो जाएगी। उस पर तकरीबन हमारी सारी लीडरशिप जो मुत्तफ़िक है, और यही इस कौम की ख्वाहिश है। मैं कल जब इस्लामाबाद से आ रहा था तो एक पेट्रोल पंप पे मैं नमाज़ पढ़ रहा था,
تو جب میں نماز سے نکلا جتنے لوگ پیٹرول پمپ میں وہ سارے کھڑے ہو گئے تھے. درانی صاحب یہ بتا دیں کہ اس آدمی سے ہمیں کب اپنے یہ آزادی ملے گی کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنے انجام. اتنے لوگ تانگ ہے، وہ مزدور ہے، راستے میں کوئی ہمیں دیکھ رہا ہے. کیونکہ ہم بھی تھوڑے سے اس پروگرام کے اندر کام کر رہے تو لوگوں کی کچھ امید ہے کہ ان کو معلومات ہوں گی. تو آپ بھی دعا کریں کہ اس حکومت سے ہماری جان چھوٹ جائے اور ایک اچھی آزادی ملے اور ایک اچھی حکمرانی کا تصور آ جائے. دوسرا یہ ہے کہ یہاں پر ہمارے صوبے میں تو نام کی حکومت نہیں ہے. ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب تو اب لوگوں کو معلوم ہے کہ 4 سالوں میں پورے 4 دن اسمبلی میں آیا ہے. اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو میرے خیال میں آپ اسمبلی میں بیٹھے ہیں، آپ یہاں سے اس کی ریکارڈ منگوا لیں. اور اسمبلی کا اجلاس جب ہمارے اسپیکر صاحب بلاتے ہیں تو پھر قرم پورا نہیں ہوتا ہے. اور مجھے کہتے کہ اپوزیشن کے ممبروں کو کہ خدا کے لیے آ جائیں کہ گورنمنٹ کا جو اجلاس ہے وہ اپوزیشن چلائے. اور میں نے ہمیشہ اسپیکر صاحب کو بھی بھائی خدا رہا یہ ریکارڈ کی باتیں ہوتی ہے، اس طرح اسمبلی نہ چلیں کہ آئندہ آپ کے بچوں کے لیے ایک تانا ہوگا کہ آپ کے باپ نے اس طرح اسپیکر ہی چلائے. لیکن یہاں پر حکومت ایک شخص چلا رہا ہے اور اس کا نام ہے شہاب علی شاہ. چیف سیکرٹری بیچارہ، اگر پہلا چیف سیکرٹری تھا وہ بھی اس طرح مجبور بیٹھا تھا کہ اس کے اختیارات نہیں تھے، اور اگر موجودہ ہے اس کے بھی نہیں ہیں. اور اسلام آباد سے بھی ایک شخص پورے صوبے کو ہدایات دے رہا ہے کہ یہاں پر شعب آپ نے اس ڈپٹی کمشنر کو وہاں پر پوسٹنگ کرنا، اس کمشنر کو، اور اس کو ہٹانا ہے. اور اس کے بھی ایسی باتیں آپ کو سامنے آئیں گی کہ تاریخ میں آپ کو نہیں ملیں گی کہ وہ ڈپٹی کمشنر کس طریقے سے وہاں پر جب اس کی تقرری ہو کس طریقے سے لگا ہے، وہ آپ کے علم میں ہے. آپ کی میڈیا سے بھی میری گزارش ہے ان حقائق کو عوام کے سامنے لائیں. ابھی کچھ ایسی باتیں بھی آئی ہیں جو انتہائی شرمناک ہے اس بندے کے بارے میں، اس پہ میں بات نہیں کر سکتا. لیکن اگر پختون کلچر میں یہ باتیں آ گئی تو ہماری مائیں بہنیں جو ہیں وہ بھی سروس میں آنے کے لیے کوئی اس کو اجازت نہیں دے گا. ایک اہم عہدے پہ ایسا کام کرنا کہ ایک رسم رواج اور مذہب کو بھی لوگوں کے سامنے شرمندہ پیش کرنا ہے، وہ اپنی باتیں ہیں. لیکن ایک اور سکینڈل میں آپ کو اس کو بتا دو، BRT کا جو سکینڈل ہے وہ آپ کے سامنے ہے اور میرے پاس اس کے مکمل ثبوت ہے. خدا کرے کہ ابھی تبدیلی آ جائے تو دوبارہ آپ کے سامنے میں وہ سکینڈل لاؤں گا، چونکہ اس پہ کچھ عمل ہوگا. چونکہ نیب بھی ان لوگوں کے خلاف کام کر رہی ہے جو اس کو اشارہ ہوتا ہے کہ اس کو دباؤ، اس کو پکڑو، اس کو جس طرح آپ کے میڈیا کے لوگوں کو کیا، پالیٹیشن کو کیا. میں نے خود 4 سال نیب کے سامنے شدید بیماری میں گزارے، لیکن شکر ہے کہ آپ کے سامنے بیٹھا ہوں اور کچھ بھی انہوں نے نہیں نکالا. آج بھی جو ہر لوگ اس میں ان ہیں اس کے خلاف ٹیلی فونیں ہو رہی ہے نیب کو کہ اس طرح کریں. میں نیب کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ابھی آخری دن ہے اس حکومت کے. آپ ایسا کام نہ کریں کہ کل پھر آپ کو بھی کسی کے سامنے بتانا ہوگا کہ آپ نے یہ کیوں کیا ہے. ابھی شعب علی شاہ نے بنو میں ایک سکیم لانچ کر رہا ہے، اس کا نام رکھا ہے بنگول ہاؤسنگ سکیم. یہ 10,000 کنال کی زمین پہ وہ بنا رہے ہیں اور یہ زمین سالوں سال بنجر آ رہی ہے زیادہ، اور 1 سال سے وہ لگا ہے خود اور اس کے ساتھ ایک پختونیار MPA. لوگ غریب لوگوں سے نمبر خرید رہے ہیں، 4,000 میں، 5,000 میں، 10,000 میں، ابھی 30,000 تک پہنچے. تو ہزاروں کنال زمین انتقال کی پہلے شعب علی شاہ اور پختونیار نے، اس کے نام بھی میں دے دوں گا. میں نے ابھی اسمبلی کے فلور پہ ایک سوال بھی جمع کرنا ہے کہ 1 سال کے اندر 3 موزے ہیں. ایک پٹوار موزہ چک درگاہ غوری والا نمبر 1، پٹوار موزہ درگاہ آیاز، پٹوار موزہ رق سرکار. یہ 3 موزے میں انتقالات پورے بنو سے زیادہ ہوئے ہیں 1 سال میں. وہ تو میں ابھی اب سوال کروں گا تو وہ نام بھی آ جائیں گے کہ بے نامی شعب علی شاہ نے کس کے نام پہ انتقالات کیے ہیں. اور حیرت کی بات ہے کہ وہاں پر ایک تحصیلدار جس کا نام ہے یعقوب نواز تحصیلدار، انعام اللہ پٹواری درگاہ ایاز، شفیع اللہ پٹواری موزہ غوری والا، عطا الرحمان پٹواری، یہ سارے تحصیلدار کے بھائی بھتیجے ایک ہی گھر کے سارے ہیں.
तहसीलदार का जो घराना है उसमें पटवारी भी है, तहसीलदार का घराना है उसमें दूसरा पटवारी भी है, तहसीलदार का घराना है उसमें तीसरा पटवारी भी है। और ये सारा रिकॉर्ड इसमें बन्नू डिप्टी कमिश्नर मुलाविस है, क्योंकि वो पार्टनर है शुहाब अली शाह का, और वो भी इनमें उसने इस मौजे के सारे कागजात जो है अपने डीसी ऑफिस में रखे। किसी को कोई इंतकाल, किसी को कोई वहां पर मालूमात नहीं दे रहे, और ये पटवारी अभी डीसी के दफ्तर में बैठे हैं। तो मैं इंटेलिजेंस इदारों से भी रिक्वेस्ट करूंगा, और यहाँ पर जो मेन नेब है, खुदारा आप भी कुछ करें। छोटे छोटे कामों में तो लोगों की इज्जत उछालते हो, लेकिन जो असल करप्शन है और 10,000 कनाल ज़मीन पे, उसमें अभी तक आपको इल्म भी नहीं है। और मैं खुसूसन वो इदारे जो इस मुल्क के बड़ी हैसियत के इदारे हैं, उससे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि खुदारा इस 3 मोजाजात का आप डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर में जाए कि उसने क्यों ये सारे कागजात अपने दफ्तर में रखे, और कोई पटवारी वहां पर बैठा भी नहीं है। पटवारी का जो इलाका है वो पटवारी उधर नहीं है, वो डीसी के दफ्तर में बैठे हैं। तो कुछ नाम भी मैं आप लोगों को दूंगा जो बेनामी उन्होंने उसके नाम पे की है, और जो उसके लिए वहां पर ज़मीनें खरीद रहे। ईसाखेल कौम, चूँकि ये हमारे पहले तहसील बन्नू ज़िले की तहसील थी ईसाखेल, मियावाली भी हमारी तहसील की, उसकी सारी ज़मीनें हमारे बन्नू में है। खालिद कयूम नाम है। ईसाखेल के गरीब लोगों से, जो बड़े गरीब लोग हैं, उससे 600 कनाल ज़मीन इसी तरह ले ली नंबर में, 5,000 में, 10,000 में, कि ये तो बंजर ज़मीनें हैं, नहीं है। दूसरा है उस्मान खान, तूर बालम चनखेल, गुलाम दस्तगीर खान, अख्तर नवाज खान, मनान खान, और एक आदमी दूसरा है इरफान वल्द फौजदार खान, खुशदिल खान फौजदार खान, खैरुल्ला खान वल्द नवाब अली खान, अफजल खान मैदान खान, मुबशर उस्मान वल्द उस्मान खान, नूर मोहम्मद वल्द नूर नवाज खान। ये है नूर मोहम्मद जो है नूर नवाज खान का बेटा। ये पख्तूनियार के गांव का एक गरीब आदमी है जिसकी 2 कनाल ज़मीन है। अभी बेनामी ज़मीन इसके नाम पे खरीदी है कि नूर नवाज की, अगर मैं इंटेलिजेंस इदारों को और नेब को कहता हूँ कि उसकी अपनी जायदाद निकालें, और अभी उसके नाम पे इंतकाल। दूसरा है इमरान वल्द नवाब अली शमसी खेल, ये शुहाब अली शाह के लिए वहाँ पर सौदा करता है लोगों से। तो इस तरह की बातें हैं कि वहाँ पर। दूसरा ये है कि ये सारी ज़मीन जो है वो सीमो तौर है। एक टीम आई थी, 3 फुट में पानी निकला जब खुदाई की। अभी अगर वहाँ पर बनगुल शहर बन रहा है, लोगों को वहाँ पर अखराजात हो रहे हैं, मैं स्कीम के खिलाफ नहीं हूँ। मैं आपको ये वजाहत कर लूँ कि स्कीम हम चाहते हैं, हम डेवलपमेंट भी चाहते हैं, अगर फीजेबल है तो मैं इस पे खुश हूँ। लेकिन जिस तरीके से गरीब लोगों से ज़मीनें खरीदी जा रही 1 साल से, तो ये इंतकालात इंटेलिजेंस इदारे भी मंगवा ले कि 1 साल में पूरे बन्नू में इतने इंतकालात नहीं हुए हैं रजिस्ट्रियाँ, जिस तरह इस 3 मौजों में हुए हैं। तो मैंने अपने, और इंशाल्लाह अभी खुदा के फजल से जब तब्दील आएगी तो उस पर हम नई हुकूमत जो है वो खुद भी एक्शन लेंगी। मैं आपकी वीडियो को दोस्तों का ज़रा एक गुजारिश करूँगा कि आपका भी सुबह है, मेरा भी है। मैं चूँकि 3 साल बीमारी की वजह से आपका साथ नहीं दे सका, बड़ी मुश्किल से असेंबली में भी आता था, बातें भी नहीं कर सकता था, लेकिन फिर भी मेरी एक ड्यूटी थी, मजबूरी थी कि मैं हाज़िरी देता था। आप लोग भी सुबह के हैं, खुदा के लिए, अपने मज़हब के लिए काम करें, अपने रस्म रिवाज को ज़िंदा रखें। हमारी आने वाली जो नस्लें हैं वो अगर मज़हब से दूर हुई और रस्म रिवाज से दूर हुई तो हमारा बुरा हाल होगा। क्योंकि जो कौमें अपने मज़हब को छोड़ती है, अपने रस्म रिवाज से दूर होती है, वो नेस्व नाबूद होती है, और खुदा ना करे कि हम नेस्व नाबूद हो जाएं। आखिर में एक बार फिर आप लोगों का शुक्रिया भी अदा करता हूँ आने का भी, और कोई आपका सवाल हो तो उसके लिए भी मैं हाजिर हूँ। जो भी किसी किस्म का पूरा टाइम दूंगा इंशाल्लाह, आराम से, जो भी एक बारी बारी से आपके कुछ सवालात है उसका मैं जवाब भी दूंगा। सर, ये जो ज़मीन खरीदी गई है, क्या किसी से ये ज़मीन कब्जा की गई है, क्या ज़बरदस्ती ली है या अदायगी की है, और जो मुतल्लिका इदारे हैं क्या उससे इसकी अप्रूवल ली गई है कि नहीं ली? अभी ये है कि ये तो बचरा है, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी है, पूरे सूबे की प्लानिंग उसके साथ है, BRT की प्लानिंग भी उसने की है।
شعیب علی خان نے، اور پہلی بار ہے ملک کی تاریخ میں کہ ڈبل تنخواہ لی ہے. سیٹھ صاحب نے جو ہمارے چیف جسٹس تھے اس نے تحقیقات کی تھی. منسٹر ٹرانسپورٹ نے ڈبل تنخواہ لی ہے اور شباش علی خان نے ڈبل لی ہے. اس نے کمشنر پشاور کی بھی لی ہے، یہ سی ایس جو تھا اس کی بھی لی ہے، اور بی آر ٹی سے بھی الگ لاکھوں کی تنخواہ لی ہے کہ یہ ایکسٹرا کام کر رہا ہے. اگر پلاننگ کا سیکٹری ہو تو اس کے لیے تو پلاننگ ضروری نہیں ہے اپنی تنخواہ میں. یہ بھی نیب والے ذرا اٹھا لیں کہ ایک آدمی ہے، دونوں تنخواہ آپ کے علم میں ہے کہ کوئی آدمی نہیں لے سکتا. اور میرے پاس وہ بھی ثبوت ہے، میں آپ کے میڈیا کے حوالے کروں گا، جو سیٹ کا فیصلہ ہے چیف جسٹس کا، اس میں بھی اس نے یہ کیا. تو بی آر ٹی کا بھی یہ حال کیا، ابھی پلاننگ بھی اس کے پاس ہے، منظوری بھی اس کے پاس ہے. اسلام آباد میں جو ہے وہ پورا وزیر اعظم ہے، اور یہاں پر جو ہے وہ پورا چیف منسٹر ہے. دوسرے آدمی سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ زمین جو ہے ابھی لوگوں کو کہہ رہے کہ انہوں نے اپنا کام مکمل کیا، کہ اگر آپ لوگ مرضی سے زمین دیتے تو ٹھیک ہے. پہلے آپ نے سارے لوگوں سے زمین خرید لی، اور یہ فارمولہ ہے 1/4 کا، کہ اگر 4 پلاٹ ہے تو ایک اس آدمی کا ہوگا جس کی زمین ہوگی. جب اس پہ گورنمنٹ کے وسائل لگیں گے تو یہ پلاٹ ہو جائے گا 1 کروڑ روپے کا، اور اس نے خریدا 5,000 میں. ابھی 1 کروڑ اور 5,000 اور 10,000 میں آپ فرق خود نکالیں، اور اس پہ جو ڈیولپمنٹ ہوگا وہ پیسے گورنمنٹ کے لگیں گے. اور پھر جب 4th اس کو ملے گا تو اگر اس کی 1000 کنال زمین ہے، اس میں 4 کنال پہ 1 پلاٹ وہ دیں گے، تو 1000 میں شعیب علی شاہ کے کتنے پلاٹ ہوں گے، پختونیار کے کتنے پلاٹ ہوں گے. یہ بھی آپ لوگ خود پھر اندازہ لگا لیں. اچھا سر، یہ بتائیں کہ آپ نے خوشخبری سنا دی جی کہ تحریک عدم اتحاد جو ہے وہ چند روز میں پیش ہو جائے گا، تو نمبر گیم کس طرح پوری کریں گے؟ 172 چاہیے آپ کے پاس، 160 کے لگ بھگ ہے، اس میں کردار کیا ہوگا جمعیت علماء اسلام پہ کا؟ میرے خیال میں میں آپ کو بتا دوں، اس میں سارا کردار جمعیت علماء اسلام کا ہے، چونکہ پی ڈی ایم کا سربراہ جمعیت علماء اسلام کا ہے، اور اس تحریک کا سنہرا چہرہ جو ہے وہ بھی مولانا فضل الرحمان ہے پوری تاریخ کا. اور لوگوں کو متحرک اور اکٹھا بیٹھنے کے بعد نصر اللہ خان کے بعد جو ایک عظیم کام کیا ہے وہ بھی مولانا فضل. تو اس میں جمعیت علماء اسلام کا مین کردار ہے. باقی آپ 162 کو چھوڑ دینا، ہم نے احتیاطاً انشاءاللہ اس سے زیادہ کام کیا ہے. جو خدا نخواستہ کوئی بیمار ہو جائے، کوئی کرونا پکڑے، کوئی کیا ہے، تو یہ انشاءاللہ یہ ساری منصوبہ بندی بڑی اچھے آسان طریقے سے ہوئی ہے، اور آپ لوگ مطمئن رہیں. کب تک پیش ہو جائے گا؟ انشاءاللہ اسی ہفتے میں. درانی صاحب، کل عمران خان نے کہا کہ اپوزیشن دیکھ لیا، اگر اپوزیشن کی جو تحریک ناکام ہوگی پھر میں ان کا کیا کروں گا، تو اس بارے میں کیا کہیں گے؟ اس نے جو کیا اس کا وقت ختم ہو گیا، ابھی ہم نے کرنا ہے. اس کا کام جو تھا، اس نے 4 سال میں جو نیب پہ سیاستدانوں کو بے عزت کیا، میڈیا کو بے عزت کیا، اس کا کام تو ابھی اس کے آخری اس کے پاس وقت نہیں ہے کام کرنے کا. ابھی کام ہمارا آ رہا ہے، وقت بھی ہمارا ہے، اس سے ہم پوچھیں گے کہ آپ کا کیا اثر ہوگا. درانی صاحب، ایک زمانہ تھا جب 1 ووٹ سے وزارت عظمیٰ ہار جاتا ہے بندہ، اس وقت کیا صورتحال ہے؟ اس وقت ہم 1 ووٹ پہ نہیں آئیں گے، بہت زیادہ ووٹوں کے ساتھ آئیں گے، کہ یہ خطرہ بالکل ہو نہ ہو. درانی صاحب، آپ تو مرکز میں تو تحریک عدم اعتماد لا رہے ہیں، صوبے میں کس طرح حکومت چینج کریں گے؟ اور جس طرح پیپلز پارٹی دعویٰ کرتی ہے، مسلم لیگ دعویٰ کرتی ہے کہ بہت سارے ایم پی ایس پی ٹی آئی کے ان کے ساتھ رابطے میں، تو صوبے میں کیا پوزیشن ہے؟ کتنے لوگ آپ کے ساتھ رابطے میں؟ میرا صبح سے مجھ سے زیادہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ کوئی ایم پی یہاں پر آنے کے لیے تیار نہیں ہے ہاؤس میں، وہ پی ٹی آئی کا ہے یا اپوزیشن کا ہے. اس اسمبلی کا وہ حال کیا ہے کہ میں خود جب آتا ہوں 1 لیٹرینیل نہیں 2 کھا لیتا ہوں. مجھ پہ بوجھ ہوتا ہے کہ میں یہاں پر کس طرح ان لوگوں کے ساتھ بیٹھوں، میں کس طرح فیس کروں اس اسمبلی کو. آپ بھی دیکھتے ہیں یہ اسمبلی ہے، یہاں پر کوئی سوال جواب ہے، کوئی منسٹر آتا ہے، کوئی سیکٹری یہاں پر جواب بیچتا ہے ہمیں. یہ تو ابھی اس طرح بن گئی. اس اسمبلی کے ایک رکن کو پولیس اپنی بیوی کے ساتھ مارتا ہے اور پکڑتا ہے. یہ کبھی ہوا ہے کہ ایم پی اے ہو، اس کے ساتھ بیوی ہو، اس کے ساتھ بچے ہو، اور پولیس والے آ جائیں اور اس کے پولیس کو بھی مارے، تانے میں بند کرے، اور ایم پی اے کو بھی؟ تو یہاں پر تو حالات اسلام آباد سے زیادہ مختلف مجھے نظر آ رہے ہیں. تو کیا ان کو پہلے کوئی کامیابی ملی کہ یہ ابھی آخری بار جو تحریک عدم اعتماد کی بات کریں اس میں کس طرح سے کامیابی ملی؟ حالات ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتے. میرے خیال میں اب لوگوں کو بھی ابھی معلوم ہے کہ
पहले भी अगर कोई रुकावट सामने ना आती, कहीं और से फ़ोन ना आते, तो वो भी कामयाब होते। अभी हमें इत्मीनान है कि लोगों को एहसास हो चुका है कि आदमी ने मुल्क को तबाह किया। अभी उसको हम खुले मैदान में छोड़ दें कि वो सही मुकाबला करे, जो मुकाबले जिस तरह होता है, और सही मुकाबला होगा तो ये तो ढेर होगा। एस्टेब्लिशमेंट कहाँ है सर, आपके साथ ही होंगे? हम तो कहते हैं कि ये न्यूट्रल हो, कभी भी हमने नहीं कहा हमारे साथ हो। अगर किसी के सहारे आप कोई काम कर रहे हैं तो आप वो नहीं कर सकते, आप खुद लोगों का सहारा बने। और इंशाल्लाह अभी जो हालात है आप लोग भी ज़्यादा जानते हैं, और हम भी मुहतात अंदाज में आपसे बात करते हैं कि जब एक हफ्ता आएगा तो आप लोगों को खुद मालूम हो जाएगा कि हालात इस मुल्क के अभी कितने बदल गए हैं। सर, फरवरी से मार्च का आगाज हो चुका है, तो क्या कहते हैं आपका जो 23 मार्च को ऐलान किया गया है मार्च का, तो उससे कबल ही जो अदम एतमाद है वो कामयाब हो चुकी होगी, आपका मार्च होगा? अभी तो मेरे ख्याल में 7 तारीख है ना, 7 तारीख है। रिक्वेजिशन का आप करेंगे तो 14 दिन उसका टाइम है लास्ट। और हमारा जो स्पीकर साहब है कौमी असेंबली का, तो आप लोगों को मालूम है कि वो किस तरह अपनी मर्जी पे काम करता है। तो हम तो चाहते हैं कि हम जमा करें, और अगर उनके पास अपने मेंबर पूरे हैं तो 4 दिन में इजलास बुला लें। अगर आप लोगों को इससे मालूम हो जाएगा कि अगर 14 दिन को वो टाइम दे रहे हैं तो वो फिर खाली है उसका घर। और अगर हम अभी 2-4 दिनों में रिक्वेजिशन कर रहे हैं और वो 1 हफ्ते में बुला लें, तो मेरे ख्याल में इससे आप लोगों को अंदाज़ा होगा कि वो वाकई वज़ीर-ए-आज़म मुतमईन है। और अगर स्पीकर 14 दिन तक जाता है तो फिर वो कोशिश करेगा कि मैं अपने घर को संभालूं। नूरानी साहब, ये बताइए, फोन कॉल्स की आपने बात की, तो इस बार किसने आपको यकीन दिलाया कि फोन कॉल्स नहीं आए? नहीं है, ये हमारे जितने भी पीडीएम में और पीपल्स पार्टी INP जो है वो बाहर है पीडीएम से, ये वो सियासतदान है कि वो सब कुछ जानते हैं। उसको इस चीज़ों की बताने की ज़रूरत नहीं, वो हवा का रुख भी देख सकते हैं और वहाँ पर मौसम के हालात भी उसको मालूम होते हैं। तो अगर इन पूरे जिस तरह जरदारी साहब, मौलाना फजल रहमान साहब है, असफान दियार खान है, इस तरह हमारे मौलाना साहब हैं, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ साहब हैं, जो अभी तक कुल इस मैदान में आ चुके हैं, तो आप लोग जाने कि यहाँ पर अभी इंशाल्लाह वो काम नहीं होगा जो पहले हुआ है। दुरानी साहब, ये जो सेनेट में आपकी अपोजिशन पूरी नहीं होती अक्सरियत के बावजूद, हुकूमत अपने हर बिल को कामयाब जी करा जी देती है, तो हम क्या तवक्को कर सकते हैं कि उसके करीब जो दूसरा हाल है उसमें लोग पूरे हो जाएंगे? इंशाल्लाह भी इसके बाद फिर सेनेट में भी आपको हम बताएंगे कि वही भी वो दुरुस्त की होती है कि नहीं। तो दुरानी साहब, क्या एस्टेब्लिशमेंट पर इतना भरोसा किया जा सकता है कि वो गैर जानिबदार रहेगी? मेरे ख्याल में इस मुल्क के हालात इस नहज पे पहुंच गए हैं कि उसकी मजबूरी है कि वो गैर जानिबदार रहे, अपने काम से काम करें। ये हालात का तकाजा है। इस मुल्क के जो हालात बने हैं, अभी ये भी इस मुल्क के लोग हैं ना, बाहर के तो नहीं है, वो सारा कुछ जानते हैं कि अगर हमने दोबारा कोई इस तरह बातें की तो मेरे ख्याल में, और फिर अब मेरे ख्याल में इमरान खान ने तो वो काम किया है कि जो मेरे ख्याल में कोई अपने मुहसिनों को भी डसा। बनों में हाउसिंग स्कीम के हवाले से आपने बात की और आप असेंबली में भी क्वेश्चन ला रहे हैं, तो क्या अदालत जाने का भी कोई इरादा है? हम अदालत में भी जाएंगे, बेनकाब करेंगे, और हम खुद हमारे लोग जो हैं वहाँ पर मकामी, वो नेब को भी जा रहे हैं, दरख्वास्त से दे रहे हैं, और अदालत भी जाएंगे। लेकिन इस असेंबली में जब वो नाम आएंगे कि 1 साल में कितने यहाँ पर इंतकालात हुआ, आप हैरान रह जाएंगे कि पूरे बनों के इंतकालात और इन 3 नमोदों के इंतकालात अगर सबसे ज़्यादा है तो कोई बात तो है ना। रानी साहब, ये अगर एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इस तरह है जिस तरह आपने बताए इल्ज़ाम लगा रहे हैं, तो फिर पूरे सूबे के बिजनेस का क्या हाल है? और यही जो ACS है तो ये तो आपके गांव का है, आपसे कोई जाती मसला इनका है? नहीं, ये तो इस तरह बात है कि मैं अभी आपके सामने इकरार कर रहा हूँ कि ये गलती भी मुझसे हुई है कि इसको मैंने सपोर्ट किया है। और ये सेक्शन ऑफिसर था पंजाब में, और इसके घर वाले मेरे पास आए मीनत समाजत करके कि उसको सेक्शन अफसर को लाएं, और फिर चीफ सेक्रेटरी ने उसको गलनाई के PA बना दिया, उसके बाद DCO स्वाद बना दिया, उसके बाद DCO क्वाड बना दिया, उसके बाद औरगज़ाई का PA बना दिया। तो थोड़ा सा मुझे अल्लाह माफ़ करे
میں تو وہ آدمی ہوں کہ اپنے لوگوں کے ساتھ صوبے کے جو بھی ہمارے آفیسر ہیں، یقین جانیے میں نے ابھی جو میں وہاں پر وفاق میں بھی تھا، اس کا میں نے بڑے سب کا خیال رکھا ہے. اور ہمارے جیسے لوگوں پہ ہونا بھی چاہیے کہ اگر آپ کے لوگ ہیں اس میں کچھ ٹیلنٹ ہے تو اس کو آپ لا گیا. ابھی مجھے اس کے اندر کی باتیں تو نہیں معلوم تھی، میں تو اس کو چہرے کو دیکھتا تھا، اور اس کے وہاں پر جو میرے پاس لوگ آئے تھے اس کو میں دیکھتا تھا. اگر مجھے اس کے اندر کی یہ باتیں معلوم تھی تو میں کبھی بھی اس طرح نہ کرتا. صاحب آپ کے علاقے کے بندے کو اٹھا کر حکومت نے آپ کے خلاف کیا ہوا ہے، یہ کوئی آستین کا ساتھ نہیں نکلا، کیا کہیں گے اس پر؟ بہت سی باتیں میڈیا کے سامنے آپ سے اکیلے میں بہت زیادہ باتیں کرتا ہوں. درانی صاحب آپ نے کہا کہ ACS کو اسلام آباد سے ڈائریکشن ملتی ہیں، تو اسلام آباد میں کیا پرنسپل سیکرٹری کی طرف اشارہ؟ عباس آپ جس طرح سمجھتے ہیں، آپ سارے سمجھدار لوگ ہیں، مجھے بتانے کے لیے میں آپ سے بھی خدا کے لیے سوال کرتا ہوں. مجھ سے زیادہ ذمہ دار آپ لوگ بھی ہیں. آپ بھی اپنے اس علاقے کے لیے، اس قوم کے لیے جو بھی نقصان دہ ہے اس کو بالکل نشانے پہ لائیں، کیونکہ یہ نقصان میرے گھر کا نہیں ہے، یہ آپ کے گھر کا ہے، ہمارے سب لوگوں کے گھروں کا ہے. میں نے ایک اور بات جو کہ میں اس کو دہرانا نہیں چاہتا، اگر یہاں پر یہ سلسلہ بنے جو میرے اخلاقی طور پہ آپ لوگوں کو بتا دیا، تو کوئی آدمی فیمیل کو وہاں پر جانے کی باہر اجازت دیں گے، سروس میں آنے کی اجازت دیں گے. باقی آپ کے پاس ہے لیکن آپ لوگ نہیں چلاتے ہیں. شکر لے کے فیس بک بنا ہے اور یہ چیزیں ابھی اس پہ آ رہی ہے. میں آپ سے بھی درخواست کروں گا کہ جو باتیں اس طرح ہے کہ وہ بالکل ہمارے صوبے کی روایات کے خلاف ہے اور وہ ہمارے اقدار کے خلاف ہے، وہ خدا میں کروں، خدا نہ کرے یا کوئی اور کرے، اس پہ آپ کسی کا لحاظ نہ رکھیں اور اس میں کل کے سامنے آ جائیں. اور اللہ کی گرفت میں جو لوگ آ جاتے ہیں، میں آپ کو اپنے تجربے میں بناتا ہوں کہ اس سے پھر غلطیاں ہی غلطیاں ہوتی ہیں. اگر BRT ہے، اگر بلین ٹری ہے، ابھی یہ بنو گل ہے، اور اس کے علاوہ اس آدمی کا بائی جو ہے وہ میک کنسلٹنٹ نوٹ کر لیں. پورے صوبے کے یہاں پر کنسلٹنسی میک کے پاس ہے، اور اس کے ساتھ اس کا بائی جو ہے وہ شراکت دار ہے. اور میرے پاس ثبوت ہے جو میرے لوگوں کو کہا ہے کہ 50 لاکھ میں فلانا ٹیک آپ کو دے دوں گا. اور میرے پاس یہ ثبوت ہے کہ اس نے CS کی حیثیت سے اسکول بیچے ہیں، مڈل بھی، ہائی بھی، پرائمری بھی، اور وہ شیر اعظم خان کے حلقے میں ہیں جو ہمارے MP ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ.